वालेकुम जमशेदला दा फीमेल बची दी जी 2 3 4 5 6 7 और 8 दा दी वाइट फीमेल बची दी वीडियो पास का स्टार्ट हाँ जमशेदला दा सेकंड फीमेल जी 1 2 3 4 5 6 और दा शू जी 7 बची दी कलर फीमेल दी देखो दी फीमेल था बस पास कर वीडियो स्टार्ट दा जी थर्ड फीमेल बची दी 1 2 3 4 5 6 7 8 9 दा 9 बची जी दा दी फीमेल दी तो रेड बस बस हाँ जमशेद दा 1 2 3 4 5 दा दियो बची दी वीडियो पास हाँ जमशेद दा 1 दा 2 दा 3 दा 4 दा 5 दा दी रेड बची दी जी जमशेद دا د خیره زمونږ د فارم یو پیچونې شانتې لوک دی ویډیو به ستاسو ډېره زیاته غټېږي مال د خدای دا جي وګورئ دا ټول هم ستاسو بریډ دی او الحمدلله د خیره ډېر کامیابۍ سره مونږ روان یو څه بچي پکې د خیره بس ریډي دي دا بچي دي دا بچي دي دغه بچي دي دکه بچي دي او هغه بچي دي جي دا زمونږ د خیره بالکل ریډي دي نو انشاءالله په دې नेक्स्ट मंथ के बाद आऊँगा तासु ता दरोबा सुजिदा जमूँगा निशान हैदर से दे दे हो पी जने जी का हाँ जी दा जमूँगा ब्रीड दा खैर रेडी दे मेहरबानी जी।